Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. DW के शो सवाल के साथ मैं हूं बीनिश जावेद। 3D या प्रिंटर से मुख्तलिफ मशीनों के पुर्जे और यहाँ तक कि मोटर कार या फिर मुकम्मल 3D दफ्तर भी प्रिंट किया जा चुका है। अब इस शोबे में मजीद हैरानकुन पेशरफ्त देखी जा रही है। तफसीलात बताएंगे आपको आज के शो में। इसके अलावा सवाल में आज दर्द से छुटकारा अब मुमकिन हो सकता है। मोज़म्बिक में जंगली हयात की हिफाजत की कोशिश और होटल का ऐसा कमरा जिसकी ना छत ना दीवारें। प्रिंटिंग को टेक्नोलॉजी की दुनिया में इनकलाब कहा जाता है। मुख्तलिफ धातुओं से तैयार करदा मसनूई दांत हो या सोने के जेवरात, इनका बनाने वाला कोई इंसान नहीं बल्कि एक 3D प्रिंटर है। कहते हैं कि इस टेक्नोलॉजी की मदद से तरक्की पजीर रियासतें भी यकदम 3 अशरे आगे आ सकती हैं। ये स्टार दिखाई देती है जैसे वो बहुत छोटे छोटे पुर्जों से बनी हो, लेकिन ये मोटर प्रिंट की गई है जैसे किसी इंसान के जिस्म के ऐन मुताबिक बनाई गई कार की ये सीट। इसको एक ऐसा मुतबादिल लगा हुआ है जो प्रिंट किया गया है। देखने में ये बात अजीब लगती है। पहले कंप्यूटर पर मॉडल तैयार किए जाते हैं और फिर उन्हें 3D प्रिंटिंग से तैयार किया जाता है। ये जदीद तकनीकी पेशरफ्त बरसों की तहकीक के बाद मुमकिन हो सकी। 3D प्रिंटिंग से अब काफी ज्यादा मसनूई दांत भी तैयार किए जाते हैं। Die Leute sind natürlich begeistert, denn viele Firmen kennen die traditionellen Verfahren und viele können sich auch nicht vorstellen, dass man aus digitalen Daten direkt Teile fertigt. Es ist manchmal auch schwierig, den Leuten das zu vermitteln, dass sie mittlerweile nicht mehr von einem Block etwas wegschnitzen oder fräsen, sondern im Prinzip wie in einem Star Trek-Film aus einer Box ein Teil rausholen, das direkt aus einem Computerprogramm kommt. ये पुर्जे इसमें बनाए जाते हैं। EOS कंपनी का ये 3D प्रिंटर देखने में कोई बड़ा ओवन लगे तो ये गलत भी नहीं होगा। 3D प्रिंटिंग 3D बेकिंग की तरह होती है। ये पुर्जे रेत से भी बारीक मादे से बहुत ज्यादा दर्जे हरारत पर बनाए जाते हैं। एक प्रिंटर की कीमत कम से कम यूरो। इंतहाई नफीस मॉडल की कीमत 4.5 लाख यूरो। पुर्जे बनाने के लिए इंतहाई बारीक पाउडर की तैयारी भी एक राज है। ये एक आम सा केबल बाइंडर है जिसे दीगर पुर्जों की तरह तैयारी के बाद पाउडर से निकाला गया है। अब ज्यादा से ज्यादा मादों से नित नए पुर्जे प्रिंट किए जाने लगे हैं। ये तौर पर लेजर टेक्नोलॉजी की वजह से मुमकिन हो सकी। Das geht genauso mit Metall wie mit Kunststoff. Der einzige Unterschied ist, dass Sie einen stärkeren Laser brauchen, weil Metall natürlich höher schmelzend ist. Aber vom Prinzip her können Sie genauso alle möglichen Metalle schmelzen, wie Sie auch Kunststoffe schmelzen können in diesem Schichtbauverfahren. यहाँ 3D प्रिंटिंग एक धात से की जा रही है। एक ताकतवर लेजर के साथ बहुत बारीक धाती पाउडर को पिघलाया जा रहा है। इस तरह दरअसल धाती पाउडर की एक दूसरे के ऊपर लगाई जाने वाली बहुत सी तहों से एक ठोस पुर्जा वजूद में आता है। 3D प्रिंटिंग एक ऐसा फन है जिसमें इंसानी हाथ से तकरीबन कुछ नहीं किया जाता। प्रिंटिंग से पहले कंप्यूटर पुर्जे का बहुत ही नपातुला डिजिटल मॉडल बनाना लाजमी होता है। Erstmal habe ich einen kompletten Datensatz, den wir mit einer Software wie mit einem Eierschneider in dünne Scheiben schneiden. Und die Software gibt einfach her,
nimmt sich die erste Schicht von dem Datensatz und überall da, wo sozusagen Material ist, fährt der Laser das Pulver ab und schmilzt das Pulver auf und es schmilzt in der Start. Und darauf ist die zweite Schicht aufgebaut, die verschmilzt sich dann mit der Schicht darunter und so verschmilzt sich immer die obere Schicht mit der darunter, bis über mehrere Schichten das Bauteil entsteht. इस अमल के दौरान पाउडर के जर्रों को लेजर बीम से पिघलाया जाता है और उस मॉडल की शक्ल बनना शुरू हो जाती है जो आप बनाना चाहते हैं। फैसला कुन बात किसी भी मादे की गैर मामूली हद तक बारीक तह होती हैं। अब तक इस अमल में इसलिए बहुत वक्त लगता था कि इन तहों की मोटाई सिर्फ चंद माइक्रोमीटर में होती थी, लेकिन अब यही प्रिंटर ज़्यादा तेज रफ्तार होते जा रहे हैं। नए प्रिंट किए गए मसनूई दांत जिन्हें पाउडर से निकाला जा रहा है। इन दांतों को निकल या टाइटेनियम से तैयार किया जाता है। Und dazu benutzen wir ein Metall, das in der Zahntechnik seit 40 Jahren bekannt ist, nur in feiner, pulverisierter Form vorliegt. डिजिटल टेक्नोलॉजी में नई मसनूआत की तैयारी में पहले से मुरव्वजा मादे ही इस्तेमाल किए जाते हैं। गुज़श्ता बरसों के दौरान कम कीमत की वजह से डेंटल क्राउन ज़्यादातर एशियाई ममालिक में तैयार करवाए जाते थे। 3D प्रिंटिंग की वजह से ये काम अब दोबारा जर्मनी में किया जाता है। इस तरह बनाई गई मसनूआत किसी डेंटल टेक्नीशियन की तैयार करदा अशिया से कहीं बेहतर होती हैं। इस तरह सिरामिक से बनाए गए मसनूई दांत बिल्कुल असली दांतों जैसे भी होते हैं। Der Zahntechniker braucht stellenweise 2-3 Stunden, um ein Bauteil in Wachs anzufertigen, während ich das Ganze auf dem Rechner in 15 bis 20 Minuten machen kann. Das ist ein großer Zeitvorteil und ich kann natürlich auch andere Technologien. Ich kann zum Beispiel im Mund scannen, ich brauche keinen Abdruck mehr, ich kann eine völlig neue Technologieschiene von der Datenerzeugung bis zum Eingliedern des Zahnersatzes nutzen, die vorher nicht nutzbar war. मकसद तहकीक हो तो ये अशिया धातों से प्रिंट की जाती हैं। बारीक पाउडर को गर्मी से पिघलाया जाए और तह पर तह लगती रहे, जैसे आप किसी मीनार पर उसके अंदर बनाई गई सीढ़ियों की मदद से चढ़ते जाएं। ये तरीक़ाकार तरक्की पजीर ममालिक के लिए ज़्यादा दिलचस्प है, जो यूं अपने यहाँ सनतों को बहुत जल्द तरक्की दे सकते हैं। Mit dem additiven Verfahren glaube ich, dass Sie damit einen Technologiesprung von 30 Jahren machen können und somit aufschließen können zu den westlichen Industrienationen. 3D प्रिंटिंग 18 कीरात सोने के पाउडर से तैयार करदा तलाई जेवरात और डिजाइन ऐसे कि कोई सुनार कभी बना ही न सके। दर्द चाहे सर में हो, दांत में या फिर जिस्म के किसी भी हिस्से में, तकलीफ में रहना आसान नहीं। अब साइंस की दुनिया में एक ऐसा नया तरीका दरियाफ्त कर लिया गया है जिसके जरिए रिसर्चर्स दर्द की वजह तक पहुंच सकते हैं। एंड मुमकिन है कि मुस्तकबिल में दर्द जैसी मुश्किल सूरत हाल से बच सके। दर्द इंसान की जिंदगी को जहन्नुम बना सकता है। इसकी वजूहात का अक्सर इल्म नहीं हो पाता और अगर दर्द दायमी हो तो मुश्किलात और भी बढ़ जाती हैं। दर्द के ज़्यादातर मरीज डॉक्टरों के पास चक्कर लगाते लगाते थक जाते हैं। कोई भी इन्हें तकलीफ से छुटकारा नहीं दिला पाता। जख्मी होने की सूरत में अगर किसी उज़्व में शदीद दर्द हो रहा हो तो उसे जिस्म की तरफ से एक मुफीद निशानदेही या इंतबाह कहा जाता है। ताहम दायमी दर्द में सूरत हाल ऐसी नहीं होती। असबाब गैर वाज़ेह होने की वजह से ये दर्द जिस्म के लिए बहुत ज़्यादा नुकसानदेह साबित होता है। इसे दबाही निज़ाम में ख़राबी से ताबीर किया जा सकता है, यानी एक ख़राब निज़ाम में ख़राबी की निशानदेही। रूहीनी कॉर्नर्स का ताल्लुक जर्मन शहर हाइडेलबर्ग की यूनिवर्सिटी से है और वो दर्द के बारे में हक़ाइक़ जानने की कोशिशों में है। सवाल ये था कि दर्द का ताल्लुक आसाबी साख्त में होने वाली तब्दीलियों से है या फिर अफ़आल से। इसका मतलब ये हुआ कि आया कोई रग या दिमाग का कोई ख़ास खलिया बगैर किसी वजह के तंग कर रहा, या फिर दर्द ने कोई नया रास्ता तलाश कर लिया है, या फिर नए आसाबी राब्ते की वजह से है। उसूली तौर पर देखा जाए तो दिमाग में तब्दील शुदा खलिये या फिर नए आसाबी राब्ते दायमी दर्द की वजह हो सकते हैं। ताहम इसे साबित करने के लिए रूहीनी कॉर्नर्स और उनके साथियों को इस का मुशाहिदा करना पड़ा कि दर्द कैसे पैदा होता है।
ہمیں ایسے طریقہ کار کی تلاش تھی جس کے ذریعے درد کے پیدا ہونے اور اس کی منتقلی کے راستوں کا مشاہدہ کیا جا سکے. مطلب یہ کہ دماغ میں جیسے ایک کھڑکی میں سے یہ دیکھا جا سکے کہ درد کے دوران وقت کے ساتھ ساتھ اعصابی خلیوں میں کس طرح کی تبدیلی. انتہائی طاقتور مائکروسکوپ نے ماہرین کے لیے حقیقی وقت میں خلیوں کی سرگرمیوں کا جائزہ لینے کو ممکن بنایا. روہینی کونرز اور ان کی ٹیم نے کئی مہینوں تک دائمی مرض کے شکار چوہوں کے دماغ کی. اس دوران اعصابی ساخت کی تبدیلی ثابت ہو گئی. اس عمل کے دوران ایسے نئے عصبی خلیے بنے جو درد کے کمزور سگنلز کو بھی دماغ کی طرف بھیج رہے تھے. اس طرح انتہائی حساس اعصابی نظام میں درد مستقل موجود رہتا ہے. دیرینہ درد کے شکار مریض احساس اور عدم احساس میں فرق محسوس نہیں کر سکتے. انہیں اگر کوئی چھوئے یا جلد کو ہاتھ بھی لگائے تو درد محسوس ہو سکتا ہے جو عام طور پر نہیں ہوا کرتا. کیا اعصابی نظام میں ہونے والی یہی وہ اہم تبدیلیاں ہیں جن کی دائمی درد کے علاج جاری تھی؟ آپٹوجینیٹکس سائنس کی دنیا میں ایک نیا طریقہ کار ہے جس کے ذریعے محققین درد کی وجہ تک پہنچ سکتے ہیں. تبدیل شدہ اعصابی فائبر میں درد کی وجہ بننے والے بہت ہی حساس پروٹین کو اس روشنی کے ذریعے بند کیا جا سکتا ہے، بالکل ایک سوئچ کی طرح. کونرز کا ہدف ہے کہ درد کے ابداع تشکیل کو روکا جا سکے. دوا سازوں کے لیے دائمی درد کی ممکنہ دوا کی دریافت ایک سنگ میل کی حیثیت رکھتی ہے. اس طرح بہت سے مریض بے اثر طریقہ علاج اور ادویات کے سخت سے بچ جائیں گے. یہ تحقیق یقینی طور پر انسانوں کے لیے انتہائی فائدہ مند ثابت ہو سکتی ہے. اب وقت ہے ایک بریک کا، جس کے بعد لے چلیں گے آپ کو افریقی ملک موزمبیق اور بتائیں گے کہ کیسے وہاں جنگلی حیات کو تحفظ فراہم کرنے کے لیے کیا کیا اقدامات کیے جا رہے ہیں. ہوٹل کا ایک کمرہ بغیر چھت اور بغیر دیواروں کے. 2 فنکاروں نے سوئس الپس میں 1200 میٹر بلند ایک پہاڑی کی چوٹی پر ڈبل میں ایک ایسا کمرہ تیار کیا ہے جس کا منظر بے مثال ہے. اس جگہ پر مہمان ستاروں کی چھاؤں میں سو سکتے ہیں. سوئٹزرلینڈ کے علاقے گونٹن میں سطح سمندر سے میٹر بلند گوپسی نامی پہاڑی کی چوٹی پر 2 آرٹسٹوں نے ایک بیڈ لگایا ہے. کمرے کی دیواریں بھی غائب ہیں. بغیر کسی ستارے والا یہ ہوٹل جڑواں بھائیوں فرینک اور پیٹرک رکلن کا خواب ہے. اس ہوٹل کی دلچسپ بات یہ ہے کہ زیادہ تر لوگوں کو یہ ہے کیا سیاحت ہے یا اختراع. اس بارے میں سب سے سنسنی خیز بات یہ ہے کہ ہم لوگوں کو کسی حد تک بے یقینی میں مبتلا کر دیتے ہیں. وال پیپرز کو بھول جائیں. اس بیڈ کے ارد گرد کا نظارہ دنیا بھر سے لوگوں کو کیا ہے. ہم نے یہ بیڈ یہاں تیار کیا، اسے ڈیزائن بھی کیا ہم نے، اور اسے پھر مہمانوں کے لیے، جس کے بعد سے یہ مکمل طور پر بک چل رہا ہے. کوئی بھی ڈیٹرش کا اب تک آرٹ سے کوئی خاص شغف نہیں تھا. اب یہ یہاں استقبالیہ اور باورچی خانہ سنبھالتے ہیں. شروع میں میرا نہیں خیال تھا کہ میں اس میں اس حد تک شامل ہوں گا. میں اس کا حصہ ہونے پر خوش ہوں. ہر شام گایوں کا دودھ نکالنے کے بعد کسان پیٹرک رکلن اس آرٹ پروجیکٹ کا حصہ بن جاتے ہیں. آئیڈیا یہ تھا کہ اس خیال کو کیسے ترتیب دیا جائے، جو ظاہر ہے آرٹ تو ہے، مگر اس کو اس طرح حقیقت کا روپ دیا جائے کہ اس کے ارد گرد رہنے والے لوگ اس کا حصہ
اس کے بغیر یہ بہت زیادہ روایتی ہوگا. یہ لوگ ایک طرح سے جیسے سلپ ہو کر اس آرٹ ورک میں آ جاتے ہیں. ایک آرٹسٹ کے طور پر میں کہوں گا کہ یہ پروجیکٹ ایک پینٹنگ ہے مگر زندہ. اپنی بیوی بچوں کے ساتھ یہاں گرمیوں میں الگ تھلگ رہنے والا یہ کسان اب ہر روز ایک نئے مہمان سے ملتا ہے اور وہ اسے انجوائے کرتا ہے. یہ زبردست ہے. یہاں شادی کے 2 پرپوزل ایک جوڑا میں نے وہاں پر سب کچھ دیکھا اور مجھے بہت مزہ آیا. لڑکی کے لیے یہ زبردست تھا اور اس نے شادی کا پرپوزل قبول کر لیا. میں نے اس سے قبل یہ سب کچھ کبھی اس طرح اتنے قریب سے نہیں دیکھا. یہ ڈیجیٹلائزیشن اور آرٹسٹک پیشکش کا ایک دلکش شاہکار ہے. اگر آپ دیکھیں کہ لوگ اس پر کیسا رد عمل کیسے اس آرٹ کے نمونے کا وہ حصہ بنتے ہیں اور اس سے لطف اندوز ہوتے ہیں, تب ہمیں لگتا ہے کہ یہ واقعتاً حقیقت ہے. صبح کے وقت بارش کے سبب مہمانوں کو کوئی بھی ڈیٹرش کے ہٹ میں قائم متبادل رہائش میں منتقل ہونا پڑا. ناشتے کے لیے انڈے, دودھ اور گوشت تو فارم کی ہی چیزیں ہیں, بقیہ سب کچھ دوسرے علاقے سے آتا ہے. یہ ایک ایسا خواب ہے جو جاگنے پر خواب نہیں رہتا. It was quite an experience. I actually slept amazingly well. The bed was super comfortable, so it was very nice. There was a bit of mosquitoes, but it's fine. You get used to it. یہ دونوں فنکار اس خیال کے لیے تجارتی پیشکش رد کر چکے ہیں جن میں اس ایک بیڈ کی قیمت کئی ملین بھی تھی. وہ کہتے ہیں کہ وہ اس ہوٹل کے مستقبل کو اوپن رکھنا چاہتے ہیں. تو کیسا لگا آپ کو یہ آئیڈیا, اور کیا قیام کرنا چاہیں گے آپ بھی ایسے کمرے میں؟ ضرور بتائیں #سوال کے ساتھ ہمارے فیس بک پیج اور ٹویٹر اکاؤنٹ پر. سوال میں دیکھنے کے لیے آپ وزٹ کر سکتے ہیں سوال کا خصوصی پیج ہماری ویب سائٹ dw.com/urdu پر. آج کے لیے اتنا ہی. آئندہ ہفتے پھر حاضر ہوں گے سائنسی